अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू क्रॉनिकल के साथ मैं हूं हमाद सईद। आज का हमारा मौजू है इलेक्शन कमीशन और उसका रवैया, जबकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे धरने के हवाले से ही आज फिर, और तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे रऊफ़ हसन समेत दीगर जो सियासी कैदी हैं उनके हवाले से, और इसके साथ ही बात होगी हुकूमती रवैये की जो लापता अफराद हैं, और साथ साथ हम पंजाब हुकूमत की बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन की, कि इलेक्शन कमीशन ने एक अपनी चार्जशीट तैयार करनी शुरू कर दी, और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो सुप्रीम कोर्ट है उसके फ़ैसले के ऊपर जो है वो सवालिया निशान उठाए जा रहे हैं। अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो बहरहाल वो एक फ़ैसला कर चुकी है कि ये सीटें जो हैं वो तरीके इंसाफ को मिलनी चाहिए। सबसे पहले हम लोग जो नज़रिया ज़रूरत पे कायम होती थी सुप्रीम कोर्ट कि जी एक नज़रिया ज़रूरत है जी, उसके तहत हमने का फ़ैसला किया है। फिर बात आ गई जी मेरी जो है मेरा ख्याल, एक वो जजों ने शुरू कर दिया कि जी हमारे ख्याल में हमारी राय है, आइन या उसके ऊपर कोई बात नहीं होती थी। और अब ये जो है वो मखसूस हालात का एक ज़िक्र चल रहा है कि जी मखसूस हालात, सुप्रीम कोर्ट ने एक नया वर्ड दे दिया। तो उसके ऊपर भी बात लोग बड़ी तनकीद कर रहे हैं कि आइन कहाँ है, हमने आइन के ऊपर कब चलना है। मखसूस हालात, नज़रिया ज़रूरत और फिर मेरी मर्ज़ी। तो मेरा ख्याल, सॉरी मेरी मर्ज़ी नहीं, मेरा ख्याल। तो इस आइन को जो है वो आइन की किताब जो है उसको फेंक देना चाहिए। इसी तरह के मिलते जुलते कुछ तासुरात जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के भी सामने आए हैं कि इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जी जो 7 जुलाई को जो फ़ैसला किया गया था जो है जिसके ऊपर जुज़वी तौर पर तो शायद अमल दरामद उन्होंने कर दिया है, लेकिन मुकम्मल अमल दरामद अभी नहीं किया। तो उन्होंने बहुत सारे सवाल उठाए हैं। उनका कहना है कि ये मावराए आइन फ़ैसला है शायद, यानी कि उनके मुताबिक जो उनके वर्ड है वो शायद डिफरेंट है, लेकिन उनके नज़दीक ये शायद ये मावराए आइन को फ़ैसला है, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि आइन की कई दफ़ात जो हैं वो गैर मौसर होकर रह गई हैं। जिनमें सबसे पहले तो वो कहते हैं कि आइन को जो है वो उन्होंने जिसको तहफ़्फ़ुज़ दिया था इलेक्शन कमीशन को, वो बेअसर हो गया। अब एक इलेक्शन कमीशन जो है वो जिसकी लाठी उसकी भैंस होगा, यानी कि जेड़े जज दी वाकफकार सियासी जमात होएगी वो ही चलेगी, बाकी सब फारग हो जाएंगे, कोई चक्कर नहीं, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। यानी कि जजों के साथ जिस सियासी जमात का ताल्लुक होगा वो ही काम करेगी, बाकी तमाम सियासी जमातें आराम करेंगी। तो एक तो ये नज़र आ रहा है। दूसरे नंबर पे एक जो उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट का बनाया गया जो कानून है उसको भी बलाए ताक रख दिया गया है, और उसको बिल्कुल ख़त्म होकर रह गया है, जिसकी वजह से आइन जो है वो अपनी असल हालत में नहीं है इस वक्त। अगर हम सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद करेंगे तो आइन कहाँ जाए, तो पार्लियामेंट ने कानून बनाया है वो कहाँ जाएगा, तो उसके ऊपर भी। लेकिन क्या ये उस वक्त नहीं इनको पता था जब ये फ़ैसला हो रहा था? तब इलेक्शन कमीशन के वकील ने ये जो सारी चीज़ें हैं सामने नहीं रखी थी? क्या सुप्रीम कोर्ट के जो फ़ैसला करने वाले जज हैं वो बचगाना ज़हन के साथ फ़ैसले कर रहे थे? क्या उनको नहीं पता था कि आइन जो है वो कुछ और कह रहा है, वो फ़ैसला कुछ और है? लेकिन ये तमाम सवालात का जो है वो जवाब क्या है? क्या सुप्रीम कोर्ट एक मरतबा फिर एक नए सिरे से ये फ़ैसला करेगी, फुल कोर्ट होगा? मगर इन तमाम तर चीज़ों के साथ इदारों की जो लोगों की बेयकीनी है इदारों पर और बदएतमादी है वो बढ़ती जा रही है, वो चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्यों ना हो। अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गलत फ़ैसला किया है और उसकी तशरीह गलत की है आइन की, तो फिर माजरत के साथ उन सुप्रीम कोर्ट के जजों को क्या सज़ा मिलनी चाहिए, उनके ख़िलाफ़ क्या एक्शन होना चाहिए? तो बात ये है कि इदारे जो हैं वो इस वक्त आपस में टकराने की पोजीशन में हैं, और ये इनको कौन इनके पीछे, हर इदारे के पीछे कौन खड़ा है ये समझ नहीं आ रही। लेकिन ये बात तय है कि इदारे आपस में टकरा रहे हैं, और फ़ैसलों की हर कोई एक अपनी वो पेश कर रहा है कि ये फ़ैसला ऐसे है, इसको ऐसा होना चाहिए, ये फ़ैसला ऐसे, इसको ऐसा होना चाहिए। जबकि सुप्रीम कोर्ट का रवैया ये है कि जज छुट्टियों पर चले गए हैं। ये पाकिस्तान दुनिया की वो सुप्रीम कोर्ट है जिसके अंदर जजों को 3-3 माह की छुट्टियां दी जाती हैं, और आज तक ये नहीं फैसला हो सका कि ये छुट्टियां क्यों दी जाती हैं। बाकी जो दफातर हैं, फिर फ़ौज को भी छुट्टी देनी चाहिए, हर फौजी को 3 महीने गर्मियों की छुट्टियाँ जो हैं समर वेकेशन होनी चाहिए। इसी तरह सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स हैं, LDA हैं, बाकी डेवलपमेंट्स इदारे हैं, इनको भी छुट्टियाँ देनी चाहिए। ये जजों का इस्तेहकाक रह गया कि वो छुट्टियों पर चले जाएँ, बाकी इदारे मर जाएँ,
ان کو بھی چھٹیاں دیں, جج پھر فیصلہ کریں آپس میں بیٹھ کے کہ سب کو چھٹیاں دیں یا اپنی چھٹیاں ختم کریں, اور نظر ثانی کی درخواستیں ان کو بھی سنیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن کو اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ منظور نہیں ہے تو وہ اس کے اوپر جزوی عمل درآمد کیوں کر رہا ہے؟ وہ پھر بالکل نہ کریں, یہ مکمل کرے. یہ جو درمیان والا رستہ ہے یہ غلط ہے. ان کو چاہیے کہ اگر سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے تو اس کے اوپر عمل درآمد, منوان عمل درآمد کر کے پھر وہ نظر ثانی کے اوپر جائیں کہ جناب یہ ہم نے عمل درآمد تو کر دیا لیکن آپ کا فیصلہ ہمیں صحیح نہیں لگ رہا. تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے توہین عدالت بھی کی ہے الیکشن کمیشن نے کسی نہ کسی جگہ, جو کہ میرے نزدیک کسی ضرورت قابل قبول نہیں ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ اب ہم بات کریں گے دھرنے کی. تو دھرنے کے اندر جو ہے وہ گو کہ جماعت اسلامی کی جانب سے ایک بہت زبردست کامیابی پذیرائی ملی دھرنے کو, اور دھرنا جو ہے وہ تیزی سے جاری ہے اور اس کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے, اور حکومت جو ہے وہ اس کو انہوں نے بیک فٹ پہ کیا ہوا ہے, کھڑا کیا ہوا ہے. لیکن کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ دھرنا ایک پلانٹڈ دھرنا ہے. اگر یہ پلانٹڈ ہے تو پھر تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے اس دھرنے کے اندر شمولیت مت کرے, اور اگر یہ پلانٹڈ نہیں ہے تو پھر تحریک انصاف کو دیکھنا چاہیے. مگر یہ ہے کہ یہ دھرنا جو بھی ہے پلانٹڈ ہے یا پلانٹڈ نہیں ہے, لیکن دھرنا بڑا کامیاب. دھرنے نے حکومت کو سوچنے پہ مجبور ضرور کیا ہوا ہے, مگر حکومت نے اس دھرنے کے دوران ہی کراچی کی بجلی مہنگی کر دی اور پنجاب سمیت پورے پاکستان کی مہنگی کرنے جا رہے ہیں. یہ دھرنوں سے حکومت مجبور نہیں ہو رہی. کیوں نہیں ہو رہی؟ کیونکہ یہ دھرنے ابھی تک صرف اسلام آباد کی سطح پر ہیں, باقی ملک کے اندر یہ دھرنے نہیں دیے جا رہے. اور میرا خیال ہے جس دن یہ آغاز ہو گیا پورے پاکستان کے اندر دھرنے شروع ہو گئے, پھر شاید حکومت سوچنے پر مجبور ہو, اور پھر یہ کارروائی جو ابھی حکومت لت و لال سے کام لے رہی ہے, پھر یہ حکومت مجبور ہو جائے کارروائی کرنے پہ. اس لیے حکومت سے درخواست ہے کہ وہ پہلے مذاکرات کر کے دھرنے والا معاملہ مکا دے, نہیں تو پھر حکومت آپ بھی مک سکتی ہے. یہ بھی ایک طے شدہ بات نظر آ رہی ہے. اچھا, اس کے بعد ہم سنتے ہیں پنجاب حکومت کی جو کارکردگی ہے. بارشوں کے اندر بہت سارے لوگوں نے تنقید کا نشانہ بنایا, اور نو ڈاؤٹ بہت زبردست شدید بارشیں تھیں, اور ان بارشوں سے سڑکوں پر پانی, گھروں کے اندر پانی گھس گیا. مگر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ بارش صرف پاکستان کے اندر نہیں ہوتی, پوری دنیا کے اندر ہوتی ہے. اور امریکہ کے اندر جو برف باری ہوتی ہے وہ کئی فٹ برف جم جاتی ہے گھروں کے باہر, اور وہاں پر بھی صورتحال کچھ ایسی ہے کہ وہاں پر بھی کئی دن جو ہے وہ لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے. پاکستان کے اندر واسا کو برا ضرور کہیں, لاہور کے اندر اور دیگر شہروں کے اندر, لیکن واسا نے یہ ثابت کیا ہے کہ اس شدید ترین بارش کے باوجود اس نے جس تندہی کے ساتھ کام کیا ہے اور وہ جو ہے پانی کو نکالا ہے, یہ بہت کم ممالک کے اندر ایسا ہوا ہے. پاکستان کے اندر یہ میں لاہور کے لیول پہ بات کروں گا, بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بارش برسی اور اس تیزی سے انہوں نے پانی کو نکالا, اور یہ بڑا کامیاب ایکشن تھا واسا کا. اور وہ جو ایک بچی دکھا رہے ہیں نا, وہ پانی کے اندر جو گھسی ہوئی ہے, اور وہ ہم بتا رہے ہیں کہ جناب ہم نے بڑا دیکھیں جی بڑی بہت بڑھیا. یہ پانی اس جگہ کا ہے جہاں پر واسا کا کنٹرول نہیں ہے. یہ وہ ایریا واسا کے پاس ہے ہی نہیں جس کا وہ ذکر کر رہے ہیں, اور وہ اسٹیڈیم والی سائڈ ہے شاید, تو وہاں پر وہ پانی کے اندر گھس کے اور وہ ویڈیو بنا رہے ہیں. تو یہ بہرحال ہماری صحافت کا معیار ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں. جس تیزی سے وہ ہم بلندی کے معیار کی طرف جا رہے ہیں وہ آپ نے دیکھا ہوگا. تو واسا نے بڑا اچھا کام کیا پنجاب حکومت کی جانب سے. میں سمجھتا ہوں کہ واسا نے ایک اچھا کام کرتے ہوئے پانی کو نکالا شہر سے. کراچی کا حال دیکھ لیں, دیگر علاقوں میں اگر اتنی بارش ہو جائے تو پانی نہیں نکلتا کئی دن. یہاں پر تو ایک دن کے اندر واسا نے شہر کو کلیئر کر کے دکھا دیا. ہاں کچھ نشیبی علاقے ہیں جہاں پر پانی موجود ہے, واسا کو چاہیے وہاں پر اپنا عملہ بھیجے, مگر اوورآل واسا کی کارکردگی اور پنجاب حکومت کی اس بارشوں میں کارکردگی اچھی تھی. میرے نزدیک تو ٹھیک تھی, باقی آپ بہتر سمجھتے ہیں. تو یہ تو ہمارا آج کی ویڈیو. نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.